अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। हज़रात गिरामी, बदलते हुए हालात के साथ अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की ज़ात ने हमारे अर्ज़ मुक़द्दस पर, ये भी अर्ज़ मुक़द्दस है जिसको हम पाकिस्तान का नाम देते हैं, और सबसे पहला अर्ज़ मुक़द्दस जो है वो हजाज शरीफ, हजाज सऊदिया, जिसमें अल्लाह ताला की ज़ात ने 1,24,000 पैगंबर उतारे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो कि तमाम अंबिया के इमाम बड़े हैं, उनसे लेके फिर उनकी नस्ल में हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए से हमारे आखिर ज़बान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस फरमाया। और अब देखते देखते, ये देखें, इसमें किसी का कमाल नहीं है, देखते देखते अल्लाह ताला की ज़ात ने उस अर्ज़ मुक़द्दस की सलामती, सिक्योरिटी और हिफाजत की ज़िम्मेदारी किसको दे दी? इस अर्ज़ मुक़द्दस को। अब इसमें हम सूफ़ी सफ़र वाले लोग इस बहस में कभी नहीं पड़ेंगे कि वो किस फ़िरके से तल्लुक़ रखता है, वो किस सिलसिले से तल्लुक़ रखता है। हमारा कोई सिलसिला, कोई भी इस वक्त अल्लाह की ज़ात ने नहीं छोड़ा। उसने कहा वतासिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफ़र्रक़ू। अल्लामा साहब ने कहा, एक हूँ मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील के साहिल से लेके ताबखा के काशर। अब इस फार्मूले पे अमल करते हुए अल्लाह ताला की ज़ात ने चुनाव किसका किया, किस तरीके से किया, अब उस बहस में हम जाएंगे तो बड़ी लंबी होती जाएगी। हमने जो बात करनी है वो मौजूदा ज़िम्मेदारियों के ज़ुमरे में बात करनी है, और इसकी बैकग्राउंड थोड़ी सी हम पीछे लेके जाएंगे। हज़रत नूरुद्दीन ज़ंगी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रहमतुल्लाह अलैह, उनको ख्वाब आया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका उनके ख्वाब में आए और फरमाया कि मुझे ये कुछ कुत्ते जो हैं परेशान कर रहे हैं। अब नूरुद्दीन ज़ंगी रहमतुल्लाह अलैह जो थे वो परेशान हो गए। उन्होंने कहा, सोचा कि देखते हैं। अब इस पे किसको बता भी नहीं सकते थे। फिर दोबारा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में तशरीफ़ लाए और आपको फिर वही आपने हुक्म दिया कि ये कुत्ते जो है ना, मुझे 2 कुत्ते ये परेशान कर रहे हैं। अब फिर नूरुद्दीन ज़ंगी रहमतुल्लाह अलैह जो हैं वो परेशान हो गए। अब तीसरी दफ़ा जब ख्वाब में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए हैं तो नूरुद्दीन ज़ंगी ने अपने चंद बहुत ही जो अहम लोग थे, जो अपने थे उसके काबिल एतमाद, उनको हुक्म दिया कि सफ़र की तैयारी करें और ये चीज़ हमें चाहिए। यानी हमने पूरे मदीना शरीफ की दावत करनी है। उस सिलसिले में जो भी माल असबाब है वो लेके रवाना हो जाएं, जितनी जल्दी हो सकता है मदीना शरीफ की तरफ, यस्रब की तरफ, मदीना शरीफ की तरफ रवानगी का ऐलान कर दिया। अब वो जो महीनों का सफ़र था वो दिनों में तय करते हुए वहाँ पहुँच गए, और वहाँ पे जाके आपने ऐलान करवा दिया कि दावत आम है, सबको दावत है कि वो इकट्ठे हो जाएं। अब जब दावत आम का लफ्ज़ सुना तो सब लोग वहाँ पे इकट्ठे हो गए। तो आपने पूछा, हाँ भाई सारे आ गए हैं? तो उन्होंने कहा, जी सारे आ गए हैं। तो आपने एक एक बंदे के पास जाके मुसाफा किया और पहचानने की कोशिश की, लेकिन आप ना ढूंढ सके उन कुत्तों को
جن کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو حکم دیا تھا کہ یہ کتے مجھے تنگ کر رہے ہیں۔ اب آپ نے پھر ان کو بلایا، جو ان کے بڑے اکابرین تھے، جو وہاں کے گورنر یا جو اس زمانے میں جو بھی ان کو لیڈ کر رہے ہوں گے، کہ بھئی 2 بندے جو ہیں نا یہ سارے آ گئے ہیں۔ انہوں نے پوچھا کہ سب آ گئے ہیں؟ انہوں نے بولا جی سب آ گئے ہیں۔ آپ نے فرمایا دیکھ لو بھی، مجھے بتاؤ کہ سب آ گئے ہیں۔ انہوں نے کہا جی نہیں، 2 بندے جو ہے نا وہ بڑے ہی نیک پاک، اور وہ ان کو دنیا داری سے غرض ہی کوئی نہیں ہے، ان کو کھانے پینے سے غرض ہی کوئی نہیں ہے۔ وہ 2 بندے ہیں جو بڑے ہی سب سے وکھرے ہیں، ہر وقت وہ تسبیحات میں لگے رہتے ہیں، ہر وقت وہ نماز کی حالت میں رہتے ہیں، وہ بڑے ہی اللہ کے برگزیدہ بندے ہیں۔ وہ 2 نہیں آئے۔ آپ نے فرمایا ان کو بھی بلاؤ۔ جب ان کو بلایا تو آپ نے پہچان لیا جیسے آپ کو دکھایا گیا تھا، تو آپ نے خود ان کا سر قلم کیا، اور وہ جو خواب تھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس پہ عمل کرتے ہوئے آپ نے پورے اس ایریے کو بہت زیادہ گڑھے کھود کے، خندقیں کھود کے اس کے اندر سیسا بھر دیا، کیونکہ وہ یہودی جو تھے یا وہ جو 2 کتے تھے وہ کیا کر رہے تھے، وہ سرنگ کھود کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد اقدس کو وہاں سے نکال کے لے جانے کی کوشش کر رہے تھے۔ یعنی یہاں تک اسلام دشمنی جو ہے ہماری ریکارڈ میں آئی ہے، ہماری تاریخ یہ بتاتی ہے کہ دشمنان اسلام نے کوئی کسر باقی نہیں چھوڑی دشمنی کرنے میں، اور اللہ تعالیٰ نے خود حفاظت کی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت کی بھی، اور کعبے کی بھی، اور مدینے کی بھی، حجاز پاک کی اللہ نے خود ذمہ داری اٹھائی ہوئی ہے۔ اگر قرآن کی ذمہ داری اللہ نے اٹھائی ہے تو اس خطے کی ذمہ داری بھی اللہ نے اٹھائی ہے، اور اس کے لیے اللہ کی ذات جو ہے نور الدین زنگی کو، اور کتنی دنیا تھی اس وقت، سوچیں ذرا کتنے بادشاہ تھے، لیکن کس کو حکم دیا گیا؟ جس نے نہ کسی بچوں کی پرواہ کی ہے، نہ اس نے کسی مسئلے کو سامنے لے کے آیا، وہ اسی وقت سے وہاں سے تیار ہوئے اور آ کے ان بندوں کو دونوں کو قابو کر لیا، اور تا قیامت تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد اقدس کو حفاظت کے لیے سیسا اس میں بھر دیا گیا۔ اب کسی کی جرت نہیں ہو سکتی کہ اس کو کھدائی کر کے کسی طریقے سے بھی نقصان پہنچا سکے۔ تو یہ ہے میرے اللہ تعالیٰ کا طریقہ کار، جب وہ چاہتا ہے تو وہ نور الدین زنگی کو بلا لیتا ہے دمشق سے۔ تو کیا اس وقت عرب میں لوگ نہیں تھے؟ کیا اس وقت مکے کے ذمہ دار کوئی نہیں تھے، یا مدینہ پاک کے ذمہ دار نہیں تھے؟ لیکن جس کو اللہ تعالیٰ کی ذات چاہتی ہے اسی کو اللہ تعالیٰ وہ ذمہ داری دیتا ہے۔ اب میں جو موضوع پہ آنا چاہتا ہوں، شکر الحمدللہ، ہم کسی بحث میں نہیں پڑھیں گے، ہم صوفی سفر والے لوگ ہیں، ہم صرف دعا کرنے کے لیے اس وقت جمع ہوئے ہیں کہ شکر الحمدللہ کہ یا اللہ تو نے تاریخ کو دہرا دیا، تو نے ہمیں نور الدین زنگی سمجھ لیا، پاکستان کو نور الدین زنگی کا کردار دے دیا گیا۔ اب ڈیفینیٹلی ان میں وہ والے اوصاف بھی اللہ تعالیٰ نے خود ہی ڈالنے ہیں۔ اسی کے پاس فیکٹری ہے جس میں ہر طرح کے، ہر قسم کے لوگوں کو بناتا ہے اور پھر ان کو یوٹیلائز کرتا ہے۔ تو الحمدللہ میرا موضوع لمبا ہوتا جا رہا ہے، لیکن اس کو ہم شارٹ کرتے ہیں۔ تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ پاک ہمیں ایک ہونے کی توفیق عطا فرما، ہمیں نیک ہونے کی توفیق عطا فرما، اور جو ذمہ داری تو نے ہماری لگائی ہے اس کو نبردزماب کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، آمین یا رب العالمین۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا اور آپ سب لوگوں سے التجا کروں گا کہ اب وَتَعْصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا کے فارمولے پہ عمل کرتے ہوئے تمام سیاسی، تمام سماجی، تمام مذہبی
तमाम इख्तलाफात को ख़त्म करते हुए फोकस करें अपने आप को सिर्फ़ और सिर्फ किबला की और हिजाज़ मुक़द्दस की हिफाजत की ज़िम्मेदारी के बारे में अगर सोच सकते हैं तो सोचें, अगर कर सकते हैं तो करें। इसमें कोई किसी किस्म का इख्तलाफ नहीं रहा। अल्हम्दुलिल्लाह हम बड़े ही शुक्रगुजार हैं। तो इसके साथ ही हम आपसे इजाज़त चाहते हैं, इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हमें इस कोशिश में नबुर्दमा करे, अल्लाह ताला हमारी मदद फरमाए, व नस्र मिनल्लाह व फतहुन करीब, वो अपने फरिश्तों के ज़रिए हमारी मदद करे। जिसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। इंशाअल्लाह ताला दोबारा हम आपके साथ गुफ्तगू के लिए हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।